हमारी जाती प्रॉपर्टियों पे नजर है, हरगिज़ नहीं। ये तुम्हारी जाती प्रॉपर्टियां नहीं है, ये अहले हदीसों का इकट्ठा किया हुआ चंदा है जिससे तुमने अपनी जाती जायदादों को बनाया, और तुमसे इंशाअल्लाह तुम्हारे पेटों से ये निकलवा कर वापस लेंगे। लेने के लिए तैयार है? कुछ अर्सा कबल एक मुनकिर हदीस के साथ मेरा सोशल मीडिया के ऊपर बहस चल रही थी। मैं कहा मछली खाते हैं? कहते हैं जी हाँ बड़े शौक से। मैं कहा ये तो हराम है कुरान पाक में। कहता है कहां पे? मैं कहा ये आयत है। सोच के जवाब देने लगा, आज के बाद कहता मैं ज़िबा करके खाऊंगा। ये जो कुरान पाक की आयात हैं, जो गामदी का मुकदमे कि इसको बराह रास्त समझा जा सकता है कैसे? अरबी से। अरबी आती हो, लुगत आती हो, शायरी आती हो, तो कुरान को समझा जा सकता है। अल्लाह की कसम कुरान पाक को अगर बराह रास्त सहाबा भी हदीस के बगैर समझने की कोशिश करें तो खता का इम्कान है। और ये बात अपनी तरफ से नहीं कह रहा, आपके सामने चंद मिसालें रखूंगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, मैं बरादर अजीज नईमुर रहमान शेहूपुरी साहिब की और हारिस डार साहिब की बात ही को आगे बढ़ाऊंगा। जो बातें आपने उनसे समाअत फरमा ली हैं उसी से बात को आगे कंटिन्यू करूंगा, लेकिन उससे कबल मैं मौलाना खुर्शीद अहमद खलीक साहिब को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि उन्होंने मुख्तसर से वक़्त में एक हजूम बपा किया और जमीयत अहले हदीस लाहौर की पूरी क़यादत को, अहले हदीस यूथ फोर्स लाहौर की पंजाब की पूरी क़यादत को और मरकज़ी क़यादत को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने मुख्तसर से वक़्त में एक बहुत बड़ी अफरादी कुव्वत को यहाँ पे जमा किया। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, जमीयत अहले हदीस के हवाले से भी चंद गुजारिशात रखूंगा, लेकिन कुछ बातें जो नईम भाई ने की हैं मैं चाहता हूं मैं उसी से कंटिन्यू करूं ताकि बात में तसलसल बरकरार रहे। गुफ्तगू कुछ और करना चाहता था लेकिन वो एक दिबाचा बांध गए हैं। उन्होंने ये बात बड़े अच्छे अंदाज में आपके सामने रख दी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरैश मक्का से इख्तिलाफ क्या था। कुरैश मक्का भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में चलते थे तो कहते थे सादिक जा रहा है, अमीन जा रहा है। अब आपने यार हिलजुल नहीं करनी, बैठे रही। सादिक जा रहा है, अमीन जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात का इनकार उनके अंदर भी मौजूद नहीं था। अबू लहब वो था जिसने रसूलुल्लाह पैदा हुए तो एक लोंडी को आजाद किया, जात का इनकार नहीं था। इनकार जिस चीज का था उसका दिबाचा वो बांध गया। इनकार था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का, जात का इनकार नहीं था। इनकार था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का। कैसा इनकार था? अबू बकर दाखिल हो रहे हैं, अबू जहल उसके हमनवा देख रहे हैं अबू बकर आज दाखिल हो रहा है, उसको पकड़ लिया जाए। पकड़ा, कहा क्या तू ये ईमान लेके आ सकता है, इस बात के ऊपर यकीन कर सकता है? कोई आदमी रात को उठे, मस्जिद अक्सा की सैर करे, आसमानों की सैर करे, वापस लौट आए एक रात में? कहा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा वार चल गया, वार चल गया। कहा आपके जो साहिब हैं वो ये बात कहते हैं कि वो रातों रात मस्जिद अक्सा में भी गए हैं। सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम, कि रातों रात मस्जिद अक्सा भी गए हैं, आसमान पे भी गए हैं, जमीन पे भी आए हैं। कहा अगर रसूलुल्लाह ने कहा है तो अबू बकर का ईमान कहता है ये बात सच है। बात खत्म। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का इनकार असल वजह इख्तलाफ और नुक्ता इख्तलाफ था, जात का इनकार वजह इख्तलाफ और नुक्ता इख्तलाफ नहीं था। आज के मुआशरे में एक शख्स जवेद अहमद गामदी जो अपने अकाबिरीन गुलाम अहमद परवेज और मुनकरीन हदीस के गिरोह का आज दौर में सरखेल है, आज के दौर में उसका दामाद एलानिया ये बात कहता है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं मानता, जात को मानता हूं, बात को नहीं मानता। और जुमला जो कहा इंतहाई तलक का, उसने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सिरे से दीन का माखूज ही नहीं है। अगर रसूलुल्लाह की हदीस दीन का माखूज ही नहीं है तो बताइए ये किताब कुरान व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, ये कुरान ना आप पे नादिल हुआ ना मेरे पे नादिल हुआ। ये कुरान किसके ऊपर नादिल हुआ है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नादिल हुआ। ये बताइए
آپ کے اوپر نازل ہوا کہ رسول اللہ کے اوپر نازل ہوا ہے؟ رسول اللہ نے کہا سورت فاتحہ قرآن کا حصہ ہے، اس بات کو مان لیا گیا۔ پہلی وحی غار حرا، جوید احمد غامدی کہتا ہے وہ غار حرا کا بھی ایک افسانہ ہی ہے، ایک قصہ ہی ہے۔ پہلی وحی کیا ہے؟ اقرا۔ پہلی وحی کون سی ہے؟ کہاں پہ ہے قرآن پاک میں؟ 30ویں پارے میں ہے کہ قرآن اقرا سے شروع ہو رہا ہے؟ 30ویں پارے میں۔ رسول اللہ نے کہا اقرا کو یہاں پہ رکھنا ہے، یہ حدیث تو مان لی گئی۔ رسول اللہ نے کہا یہ قرآن ہے، یہ حدیث تو مان لی گئی، لیکن باقی حدیثوں کا انکار کرنا ہے۔ یہ عقل کے اوپر کتنا بڑا پردہ ہے کہ حدیث کے بغیر بندہ اس قرآن پاک کو بھی نہیں مان سکتا۔ کوئی بندہ یہ دعویٰ کرے میں قرآن کو مانتا ہوں، جو غامدی صاحب کرتے ہیں، اور حدیث کو نہیں مانتا، اور حدیث دین کا بنیادی ماخوذ ہی نہیں ہے۔ اللہ کی قسم وہ جتنی مرضی کوشش کر لے، زور لگا لے، اس کتاب کو اللہ کا کلام ثابت نہیں کر سکتا حدیث کے بغیر۔ رسول اللہ نے کہا ہے یہ سورت فاتحہ یہاں پہ رکھنی ہے، اور آپ حیران رہ جائیں گے، حیران رہ جائیں گے۔ رسول اللہ کی حدیث کے بغیر قرآن پاک کو سمجھا بھی نہیں جا سکتا، اور رسول اللہ کی حدیث کے بغیر اگر کسی صحابی نے بھی، یہ ہو سکتا ہے آج آپ کو موضوع منفرد اور چھوتا لگے، لیکن نعیم بھائی نے میرے زخموں کو ہرا کر دیا، پہلا دباچہ باندھ گئے ہیں، اس لیے میں بات کو یہ کر رہا ہوں، گفتگو کچھ اور کرنی تھی۔ یہ جو قرآن پاک کی آیات ہیں، جو غامدی کا مقدمہ ہے کہ اس کو براہ راست سمجھا جا سکتا ہے کیسے؟ عربی سے، عربی آتی ہو، لغت آتی ہو، شاعری آتی ہو تو قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے۔ اللہ کی قسم قرآن پاک کو اگر براہ راست صحابہ بھی حدیث کے بغیر سمجھنے کی کوشش کریں تو خطا کا امکان ہے، اور یہ بات اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہے، آپ کے سامنے چند مثالیں رکھوں گا۔ سورت نساء آیت نمبر 101، اذا ضربتم فی الارض والی فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا۔ یہ آیت کا نمبر آپ نے یاد رکھنا ہے، اور یہ آیت آپ کو اس لیے یاد رہے گی کہ پورے قرآن پاک میں ایک ہی آیت ہے جو نماز قصر کو بیان کرتی ہے، ایک ہی آیت ہے نماز قصر کو بیان کرتی ہے، اور کیا کہتی ہے؟ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا۔ تم نمازوں کو قصر کیا کرو سفر میں جب تمہیں خطرہ ہو کافروں کے فتنے کا، کافروں کے حملے کا، کافروں کے ارادے کا۔ تم نے نماز قصر کرنی ہے غامدی صاحب، قرآن پاک میں اس آیت کے علاوہ کوئی آیت دکھا دیجئے جہاں پہ نماز قصر موجود ہو، اور اللہ نے اس آیت کے اندر نماز قصر کو مشروط کی ہے کافروں کے حملے کے ساتھ، کافروں کے فتنے کے ساتھ۔ یا اللہ بن امیہ اس آیت کو کھول کر سورت نساء آیت نمبر 101 حضرت عمر کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، کہنے لگے اے عمر اب تو کافروں کے حملے کا خطرہ رہا ہی نہیں، اب تو کفار کے حملے، اب تو ریاست پھیل گئی، سرحدیں بڑھ گئی، کافروں کے حملے کا خطرہ رہا ہی نہیں، آرڈیننس کیوں نہیں جاری کرتے کہ نماز قصر اسلام میں ختم ہو گئی ہے؟ کیونکہ قرآن پاک صرف قرآن اگر حدیث کے بغیر سمجھا جائے گا تو فقیہ امت حضرت عمر نے جو سمجھا وہ بھی سن لیجئے۔ حضرت عمر یعلا بن امیہ کی اس بات کو سن کے مسکرانے لگے اور کہنے لگے عجبت مما عجبتا، اے یعلا تو آج اتنے سال کے بعد یہ آیت اٹھا کے لے آئے ہے، عجبت مما عجبتا، میں رسول اللہ کی زندگی میں رسول اللہ کے پاس یہ آیت لے کے چلا گیا تھا، اور رسول اللہ کو کہا تھا اے اللہ کے رسول اس آیت کے اندر نماز قصر کی اجازت صرف کفار کے حملے کے وقت مشروط ہے، اب نماز قصر کو ختم کر دیجئے، مدینہ کی سرحدیں محفوظ ہو گئی ہیں۔ تو رسول اللہ نے ایک جواب دیا تھا، اے عمر میں اللہ کا رسول ہوں، جو تشریح میں کروں گا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اللہ نے آپ کے اوپر قرآن کو نازل کیا تاکہ آپ لوگوں کو کھول کھول کر بیان کریں کیا نازل ہوا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے صدقہ ہے جو مسلمان امت کو اللہ نے دیا ہے۔ عمر ایسی باتیں مت کر، اللہ کے صدقے کو قبول کر، قیامت کی دیواروں تک نماز قصر قائم رہے گی۔ اب بتائیے نماز قصر کی کوئی اور دلیل غامدی صاحب قرآن پاک سے پیش کر کے دکھا دیں۔ اس آیت کو اگر صرف عربی لغت سے سمجھا جائے تو حضرت عمر کو بھی خطا لگی کہ یہ کافروں کے فتنے کے ساتھ مشروط ہے، یعلا بن امیہ کو بھی خطا لگی۔ آگے بڑھیے، حضرت ابو بکر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انبیاء کے بعد کائنات نے اس سے افضل اور اعلیٰ کوئی نہیں دیکھا، اور لوگ سمجھتے ہیں یہ صرف فضیلت ہے، اللہ کی قسم علم میں بھی ان سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے۔ اور وہ جب آیت اتری من یعمل سوءا یجزا بہ، من یعمل سوءا یجزا بہ، حضرت ابو بکر کی طبیعت کے اندر اضطراب پیدا شروع ہو گیا، پریشان ہو گئے، بے قرار ہو گئے کہ جو بندہ برا عمل کرے گا اس کو اس کا بدلہ ملے گا۔ بہت پریشان ہوئے، جب پریشانی حد سے بڑھ گئی تو رسول اللہ کی بارگاہ میں آ گئے، کہا اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی آیت نازل کی ہے، ایک ایسی تکلیف والی بات ہے کہ جس کی ہم میں طاقت ہی نہیں، ہر بندہ ظلم کرتا ہے اپنی جان کے اوپر، ہر بندہ کوئی برائی کر دیتا ہے، من یعمل سوءا یجزا بہ، جو بھی برائی کرے گا اس کا بدلہ اگر دیا جانا ہے تو اے اللہ کے رسول دنیا میں کوئی بندہ بچے گا ہی نہیں، ہر روز گناہ ہو رہا ہے، ہر روز ہو رہا ہے اور ہر بندہ کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے، کہا ابو بکر تو نے اس آیت سے کیا سمجھا؟ الست تمرض الست تحزن، کیا تو بیمار نہیں ہوتا؟ جی ہوتا ہوں۔ کیا تجھے غم نہیں لگتا؟ جی ہاں لگتا ہے۔ اور بندہ مومن کو کانٹا بھی چبھتا تو اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ بندہ مومن ہاتھوں کو اٹھائے زمین سے لے کے آسمان تک گناہ بھرے ہوئے ہوں، اللہ سے معافی مانگے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو نے اس آیت سے کیا سمجھا؟ کہ تو نے سمجھا جو بھی گناہ کیا جائے گا بدلہ ملے گا؟ نہیں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ۔ ابو بکر بھی قرآن پاک کو گامدی صاحب براہ راست سمجھ رہے ہیں عربی کی لغت کے اوپر فقاہت سے، اور رسول اللہ کی صحبت کے بعد بھی تو خطا لگنے کا امکان ہے۔ اور یہ دیکھیے، یہ تو منفرد صحابہ کا واقعہ، ایک اور واقعہ چلے، یہ تو ایک لمبا طویل ایک علمی باب ہے۔ آیت اتری کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر کی آیت اتری۔ عدی بن حاتم عربی دان نہیں ہے، پکے عربی ہے، عربی لغت کے ماہر نہیں ہے، عربی شاعری کے ماہر نہیں ہے۔ آیت اتری، اپنے سرانے کے اوپر ایک سفید داغا رکھ لیا، ایک کالا داغا رکھ لیا، اور جب اس داغوں کا مطالعہ کرنے لگے دیکھا سورج نکل رہا ہے، کالا اور داغا اور سفید الگ الگ نہیں ہو رہے، ایک جیسے لگ رہے ہیں، دونوں کالے ہی نظر آ رہے ہیں۔ سورج نکلتا کافی اوپر آ گیا، پھر سفید داغا الگ ہوا کالے داغے سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آگے کہنے لگے مفہوم یہ ہے کہ یہ تو بڑا لمبا ٹائم ہے، بڑا اچھا خاصا ٹائم ہے، کلو وشربو حتی، یعنی دو داغے جب تک علیحدہ نہ ہو سفید اور کالے تو تب تک کھاتے پیتے رہو۔ اللہ کے رسول یہ تو بڑا لمبا ٹائم ہے۔ رسول اللہ مسکرانا شروع ہو گئے، کہا عدی تو نے کیا سمجھا اس آیت سے؟ کہا اللہ کے رسول میں نے سرانے پہ ایک سفید داغا رکھ لیا تھا، ایک کالا داغا رکھ لیا تھا، جب تک دونوں آپس میں ممتاز نہیں ہوئے میں کھاتا پیتا رہا۔ رسول اللہ ہنسنا شروع ہو گئے، کہا عدی بن حاتم اس سے مراد فجر کی سفید دھاری ہے، داغا نہیں ہے، اور رات کی سیاہ دھاری ہے، داغا نہیں ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ رسول اللہ نے ان آیتوں کی تشریح کرنی ہے، گامدی صاحب آپ نے نہیں کرنی۔ اگر صحابہ بھی براہ راست قرآن پاک کو صرف عربی لغت سے سمجھنے کی کوشش کرنے گئے تو غلطی کا امکان ہے۔ اس قرآن کی تشریح بھی کون کرے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے۔ چلیں، یہ تو منفرد صحابہ کے بہت سے اور بھی ہیں۔ ایک دو باتیں اجماعی فہم کے والے سے بھی آج کل بڑی چلی۔ یہ اجماعی فہم جو ہوتا ہے وہ حجت ہوتا ہے۔ حجت کب ہوتا ہے؟ یہ ایک لمبی چوڑی بحث ہے، لیکن جب یہ آیت اتری الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، یہ پہلے ایک صحابی دو صحابی کی بات ہو رہی ہے، یہاں پہ سارے صحابہ اس آیت کو سن کے پریشان ہو گئے۔ سارے صحابہ جمیع اجماعی فہم، عربی نہیں جانتے، رسول اللہ کی صحبت نہیں ہے، حدیث اور قرآن کا علم نہیں ہے، موجود ہے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ اے اللہ کے رسول، جب پریشانی بڑھ گئی نا، اکٹھے ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کے کہنے لگے اللہ کے رسول یہ آیت کیسی ہے؟ ہم میں سے کون ایسا ہے جو اپنی جان کے اوپر اپنے ایمان میں ظلم نہیں کرتا؟ ہر بندہ اپنی جان کے اوپر ظلم کرتا ہے۔ اللہ نے یہ آیت نازل کر دی ہے کہ جو ظلم نہیں کرے گا صرف اسی کے لیے امن ہے، یعنی جنت ہے، اور صرف وہی ہدایت یافتہ ہے۔ ہم میں سے تو کوئی جنت میں جائے گا ہی نہیں، ہم میں سے ہر بندہ اپنی جان کے اوپر اپنے ایمان میں ظلم کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے، کہا تم نے اس آیت سے کیا سمجھا ہے؟ تم نے لقمان کی نصیحت اپنے بیٹے کو نہیں سنی؟ ان الشرک لظلم عظیم، اس آیت سے مراد یہ ہے کہ ایمان لانے کے بعد کوئی بندہ اگر شرک کرے گا تو کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान पाक नाजिल हुआ, उन्होंने इसकी तशरीह करनी है। और आप आगे चलिए, इजमाई फहम की बात भी सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, साहबा ने, हजरत उमर ने, सारे साहबा ने मशवरा दिया, सारे ने। अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से जा चुके हैं, मानीन ज़कात, मुर्तद्दीन, झूठी नबूवत के दावेदार, लश्कर उसामा को रवाना ना कीजिए। हजरत अबू बकर खड़े हुए, ये हमारा मनहज है, ये हमारा मसलक है, ये हमारा अकीदा है, ये हमारा नुक्ता नजर है। अबू बकर ने कहा तुम जितने मर्जी मशवरे दे दो, अल्लाह की कसम अबू बकर रसूलुल्लाह की हदीस को नाफिज करके छोड़ेगा, उसामा के लश्कर को रवाना कर दिया जाएगा। बात खत्म। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जनाब ये कहता दीन का माखूज ही नहीं है। सारे अवामिर कुरान पाक के अंदर मौजूद हैं, सारे नवाही कुरान पाक में मौजूद हैं। आप किसी मुनकरे हदीस को दावे के साथ चैलेंज करके कह दीजिए कि कुरान पाक में हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु की आयत मौजूद है कि मुर्दार हराम कर दिया गया है। गामदी साहब के नजदीक भी पूरी दुनिया के अंदर कोई भी कुरान की इस आयत का तर्जुमा पड़ेगा, इससे क्या मुराद है? मुर्दार। हम सब मछली खाते हैं, सब खाते हैं, इजमाए उम्मत है, मछली खाते हैं। मछली को अगर पानी से निकाला जाए मुर्दार नहीं होती, मुर्दार तो हराम है। इस आयत की तशरीह का हक कायनात में अगर किसी को है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह को है। उहिल्लत लना मैततान, रसूलुल्लाह ने इस आयत के नीचे तशरीह कर दी। हाँ हराम है सारा मुर्दार, लेकिन दो मुर्दार मुस्तस्ना है, दो खून मुस्तस्ना है, एक जराद है, एक हूत है, यानी मछली। आप हैरान रह जाएंगे, कुछ अरसा कबल एक मुनकर हदीस के साथ मेरा सोशल मीडिया के ऊपर बहस चल रही थी। मैं कहा मछली खाते हैं? कहते हैं जी हाँ, बड़े शौक से। मैं कहा ये तो हराम है कुरान पाक में। कहता है कहां पे? मैं कहा ये आयत है। सोच के जवाब देने लगा, आज के बाद कहता मैं जिबा करके खाऊंगा, आज के बाद जिबा करके खाऊंगा। ये अकल के ऊपर पर्दा है। रसूलुल्लाह की तशरीह नहीं माननी, आज के बाद जिबा करके खानी है। रसूलुल्लाह की तशरीह और हदीस नहीं माननी। ये ऐसे बदबख्त लोग हैं, ये तारीख के ऊपर तो ईमान लेके आते हैं और हदीस का इनकार करे। तारीख पे ईमान है, जितने मुनकिरीन हदीस है, तारीख और तवातर और इन बातों के ऊपर इनका ईमान है, लेकिन हदीस के ऊपर इनकार है। और आप हैरान रह जाएंगे, अहले हदीस का नुक्ता नजर आप समझते हैं कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्यु यूहा, रसूलुल्लाह की बात भी वही है। ये बात आपने सुनी होगी, लेकिन रसूलुल्लाह की बात और रसूलुल्लाह की इताअत अल्लाह की इताअत है, ये बात भी आपने उलमा से सुनी होगी। लेकिन एक बात शायद आपने ना सुनी हो, उस बात को बयान करके अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि रसूलुल्लाह का हुक्म भी अल्लाह का हुक्म है। और यह कुरान पाक से साबित है, मा कतातुम मिन लीनतिन औ तरकतुमूहा काइमतन अला उसूलिहा फबिइज़्निल्लाह। आप कुरान पाक उठाइए, इस आयत का पसे मंजर उलमा बैठे हैं, मौलाना अरशद बेगम कोटी, नईम भाई, दीगर उलमा बैठे। आप इनसे पूछिए, ये एक लंबा चौड़ा वाकया है कि यहूदियों के साथ एक मामला हो गया, उनके किले के का हिसार किया मुसलमानों ने, बनु नुदैर का। तो रसूलुल्लाह बाहर आए और जब हिसार लंबा हो गया, मुहासरा लंबा हो गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जो झाड़ियां इनको काट दो, ये जो दरख्त है इनको छोड़ दो, ये काट दो, ये छोड़ दो, ये काट दो, ये छोड़ दो, यानी ऑर्डर जारी किया। जब ऑर्डर जारी कर दिया तो यहूदियों ने सहाबा के दिल में शक और वसवसा डालने के लिए प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। क्या? जो आज भी मुआशरा, ये कैसा नबी है जो दरख्तों को भी काटता है? ये कैसा नबी है? जंग में भी दरख्त काटने की इजाजत नहीं है। अब ये जो वसवसा पैदा हुआ सहाबा के जहन में, हुआ या नहीं हुआ ये बात की बात है। साथ ही अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आयतों को नाजिल फरमा दिया, मा कतअतुम मिन लीनतिन औ तरकतुमूहा काइमतन अला उसूलिहा फबिइज़्निल्लाह। यहां पे इस आयत के ऊपर आपने गौर करना है, हुक्म देने वाली जात कौन सी थी? रसूलुल्लाह की। ये काटो, ये किसने हुक्म दिया था? रसूलुल्लाह ने। ये छोड़ो, ये किसने हुक्म दिया था? रसूलुल्लाह ने। लेकिन सहाबा के दिमाग में जब यहूदियों ने वसवसा डाला तो अल्लाह ताला ने कहा जो तुमने काटे और जो तुमने छोड़े, अगर माए मसूला बना लिया जाए, और बाद ने नाफिया भी कहा जो तुमने नहीं काटे, जो तुमने नहीं छोड़े। हकीकत यही है कि मौसूला है, मा कतअतुम मिन लीनतिन, जो तुमने काटे, जो तुमने छोड़े। अल्लाह ताला ने कहा मा कतअतुम मिन लीनतिन औ तरकतुमूहा काइमतन अला उसूलिहा, ये तुमने रसूलुल्लाह के हुक्म पे नहीं काटे, रसूलुल्लाह के हुक्म पे नहीं छोड़े, बल्कि अल्लाह के हुक्म पे छोड़े, अल्लाह के हुक्म पे काटे। फबिइज़्निल्लाह,
اب غامدی صاحب سے ایک سوال ہے، ایک آیت پیش کر دیجئے۔ آپ یہ کہتے ہیں سارے اوامر قرآن پاک میں موجود ہیں، سارے نواہی قرآن پاک میں موجود ہیں، اس آیت کے اندر ماضی کا صیغہ استعمال کر کے یہ بات تو موجود ہے کہ جو نہیں تھے کاٹے، یا جو کاٹے تھے، جو چھوڑے تھے وہ اللہ کے حکم سے چھوڑے تھے۔ آپ قرآن پاک سے یہ حکم نکال کے دکھائیے کہ ان کو کاٹو اور ان کو چھوڑو۔ اگر آپ کا اصول یہ ہے کہ سارے اوامر قرآن پاک کے اندر موجود ہیں تو آپ یہ حکم قرآن پاک سے نکال کے دکھا دیجئے۔ اور پھر اجماع امت کے حوالے سے عجیب و غریب فلسفہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امرتو ان اسجد علی سبعۃ اعظم، اور یہ اجماعی ہے۔ نماز میں اختلاف موجود ہے، طریقے میں اختلاف موجود ہے، لیکن آپ حیران رہ جائیں گے سجدے کی کیفیت میں اختلاف موجود نہیں ہے کہ سجدہ کیسے کرنا۔ رسول اللہ نے کہا امرتو، میں حکم دیا گیا ہوں۔ آپ ایمانداری سے بتلائیے، کیا کسی صحابی کی یہ جرت ہے رسول اللہ کو حکم دے؟ کیا کسی امتی کی یہ جرت ہے کہ رسول اللہ کو حکم دے؟ حکم کس نے دیا ہوگا؟ حکم دینے والی ذات رسول اللہ کو کون سی ہے؟ امرتو، میں حکم دیا گیا ہوں ان اسجد علی سبعۃ اعظم، کہ میں 7 ہڈیوں کے اوپر سجدہ کروں جیسے ہم کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں یہ حکم کہاں پہ موجود ہے؟ نہیتو، پہلے امرتو، اوامر اور نواہی کا فلسفہ غامدی نے ایسا لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے پھیلایا ہوا۔ اور عجیب بات یہ ہے، انکار کرنے پہ آئے تو عیسیٰ کے نزول کا بھی انکار کر دیتا ہے، انکار کرنے کے اوپر آئے تو پہلی وحی کا بھی انکار کر دیتا ہے۔ لیکن نہیتو کے بعد یہ بات بھی کروں گا، نہیتو ان اقرأ القرآن راکعا او ساجدا، میں منع کیا گیا ہوں قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے رکوع اور سجدے میں۔ کون سی ایسی ذات ہے جو رسول اللہ کو منع کر سکتی ہے؟ اللہ کے علاوہ۔ یہ حکم قرآن پاک میں کہاں ہے؟ اور پھر کہتا ہے عیسیٰ کے جو نزول کے واقعات ہیں یہ حدیث میں آتے ہیں۔ آپ حیران رہ جائیں گے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، منکرین حدیث جس حدیث کا انکار کرتے ہیں اس سے ملتی جلتی بات قرآن پاک میں موجود ہوتی ہے۔ یہ ایک لمبا طویل باب ہے، اتنی عجیب بات ہے، انکار کرنے والوں نے اس بات کا بھی انکار کر دیا۔ پھر حیران رہ جائیں گے کہ یہ جو حدیث کی کتاب میں لکھا ہے نا کہ ابراہیم نے خلاف حقیقت 3 باتیں کی تھی، یہ جی انہو کان صدیقا نبیہ قرآن میں آیا، وہ سچے تھے، خلاف حقیقت بات کیسے کر سکتے ہیں؟ عقل پہ کیسا پردہ ہے؟ ان میں سے 2 باتیں قرآن پاک میں موجود ہیں۔ انی سکیم، ستارے کی طرف دیکھا اور کہا میں، قرآن پاک میں موجود ہے۔ اور منکرین حدیث اس حدیث کا انکار کرتے ہیں۔ 3 باتیں تھی نا، 2 باتیں قرآن پاک میں موجود ہیں۔ بل فعلہ کبیرہم ھذا، یہ بھی قرآن پاک میں موجود ہے۔ اور پھر آپ حیران رہ جائیں گے، غامدی کی عقل کے اوپر پردہ دیکھے، نزول عیسیٰ کا انکار کیا، حالانکہ ایک آیت ایسی بین قرآن پاک میں، دیگر بھی ہیں لیکن ایک آیت جو عام فہم ہے، جو آپ علماء سے سمجھتے ہیں، صرف وہ یاد کیجئے۔ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، یہ کیا اٹھا لئی ہے؟ فاشارت الیہ، اس کی طرف اشارہ کہا کیف نکلم من کان فی المہدی صبیہ، ہم کیسے بات کر سکتے ہیں جو ابھی 1 دن کا ہے؟ قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیہ۔ آگے اللہ تعالیٰ نے اس کی تشریح خود کی، وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، فِي الْمَهْدِ، یہ آیت آپ نے علماء سے سنی ہوئی ہے، وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا۔ اب غامدی کی عقل کے اوپر پردہ دیکھیے، وہ کلام کریں گے عیسیٰ مہد میں، جھولے کا کلام تو قرآن پاک میں موجود ہے، اور کہولت میں کلام کریں گے، اور اجماع امت نہیں ہے، پوری دنیا کے مذاہب کا اجماع ہے۔ عیسیٰ جس وقت ان کے نزدیک فوت ہو گئے، غامدی کے نزدیک بھی فوت ہو گئے، یا سولی چڑھ گئے عیسائیوں کے ایک طبقے کے نزدیک، ان کی عمر اس وقت کتنی تھی؟ اجماع امت نہیں ہے، پوری دنیا کا اجماع ہے کہ جس وقت عیسیٰ کو سولی پہ لٹکایا گیا تھا ان کی عمر 30 سے 35 برس کے درمیان تھی۔ اب ایک ایمانداری سے بتائیے، چلو 1 دن کا بچہ کلام کرے یہ تو معجزہ ہو سکتا ہے، لیکن 33 سال کا نوجوان کلام کرے یہ معجزہ ہو سکتا ہے؟ یہ معجزہ ہو سکتا ہے؟ غامدی نے اس آیت کو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے پتہ کیا لکھا ہے؟ یہاں پہ یہ بات ثابت ہے کہ عیسیٰ ہزاروں سال بعد آئیں گے، اور کہولت یعنی یہ 1000 سال کی عمر کے بعد بھی آئیں گے اور لوگوں سے کلام کریں گے، تب ہی معجزہ ہے۔ 33 سال کی عمر میں کلام کرنا معجزہ نہیں ہے۔ آگے سے لکھتا ہے
कि कहूलत की उम्र 33 साल से शुरू हो जाती है। दादा 33 साल की उम्र में कलाम करना कभी मौजज़ा हो सकता है? अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकारे हदीस का जो फितना मुआशरे में फैला हुआ है, इसको समझने की तौफीक इनायत फरमाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, चंद बातें जमीयत अहले हदीस के हवाले से भी करना चाहता हूं। यह बात तो नईम भाई की बात को आगे कंटिन्यू किया कि असल इख्तलाफ रसूलुल्लाह की जात के साथ नहीं, उनकी बात के साथ था। और आज भी इनकारे हदीस करने वालों ने, यह भी एक बंदा हदीस पढ़ता है, अब इनकारे हदीस एक ऐसा टॉपिक है, इंसान पढ़ता जाता है, दिलचस्पी बढ़ती चली जाती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से मोहब्बत बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है। बल्कि अगर यूं कहा जाए कि दीन है ही रसूलुल्लाह की हदीस का नाम है, तो यह बात गलत नहीं है। और यह बात हदीस जिब्रील में साबित है। जिब्रील अमीन इंसानी शक्ल में आए थे। लंबी चौड़ी हदीस है, सिर्फ इख्तिसार करके यह बात बयान करता हूं। रसूलुल्लाह के सामने आके बैठ गए, सहाबा हैरान हो गए कि यह शख्स, इसको कभी देखा नहीं, मुसाफिर मालूम होता है, लेकिन जिस्म के ऊपर, कपड़ों के ऊपर सफर के आसार भी नहीं है। यह तवील हदीस है। आके रसूलुल्लाह से पूछता मा हुवल इस्लाम, मा हुवल ईमान, मा हुवल ihसान। रसूलुल्लाह जवाब देते हैं तो आगे से कहता सदाकत। सवाल यूं करता है जैसे इल्म, सवाल वही करता है जिसको इल्म नहीं है। और जब रसूलुल्लाह जवाब दे देते तो आगे तस्दीक करता है जैसे पहले से मालूम है। अरे पहले से मालूम था तो सवाल क्यों करता है? जब वो चले गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका और मेरा मनहज और अकीदा बयान किया और क्या कहा? जिब्रील अमीन आए थे इंसानी शक्ल में, तुम्हें तुम्हारा दीन सिखा के गए हैं। अब आप बताइए वो दीन क्या सिखा के गए हैं? दीन ये बतला के गए हैं, ये सिखला के गए हैं कि अगर आसमान से अल्लाह रब्बुल इज्जत जिब्रील अमीन को भी भेज दे, जिब्रील अमीन को भी, रसूलुल्लाह कह सकते थे जिब्रील अमीन आए हैं, आपको आपका दीन सिखाएंगे, ये गुफ्तगू करेंगे, ये तकरीर करेंगे, वो हदीस भी हदीस तकरीरी बन सकती है। लेकिन दीन ये सिखा के गए कि दीन उस वक्त तक दीन नहीं बनता जब तक रसूलुल्लाह की जुबान से अदा ना हो जाए। और एक दफा रसूलुल्लाह हज के फजाइल बयान कर रहे हैं, हज के फजाइल, याला बिन उमैया ने कह दिया अफी कुल्ली आमिन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल हर साल हज फर्ज है मर्दों के ऊपर। सवाल पैदा हो सकता है, इतनी फजीलत है, इतनी। रसूलुल्लाह ने इग्नोर किया, 2-3 दफा इग्नोर किया। चौथी मर्तबा का कौन था जो सवाल पूछता? कहा ये थे, याला बिन उमैया को। आपने मेरे से सवाल पूछा था? कहा जी हाँ। कहा लऊ कुल्तु नाम, ये मेरा और आपका अकीदा, लऊ कुल्तु नाम, जी हाँ। उर्दू जुबान में जी हाँ 5 लफ्ज बना ले और अरबी जुबान में नाम, लऊ कुल्तु नाम 3 हरफ। अगर मैं कह देता जी हाँ तो अल्लाह की कसम मेरी उम्मत के ऊपर फर्ज हो जाता। रसूलुल्लाह की बात दीन है, रसूलुल्लाह का कौल दीन है, रसूलुल्लाह का अमल दीन है, रसूलुल्लाह की तकरीर दीन है। इसीलिए अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास को यह वसवसा कुरैशियों ने यह भी डाल दिया, और यार तू रसूलुल्लाह की हर बात लिख लेता है, हर बात लिखता है। रसूलुल्लाह कभी खुश होते हैं, कभी गुस्से में होते हैं, कभी गमगीन होते हैं, तो उन्होंने लिखना बंद कर दिया। रसूलुल्लाह बाहर आए, देखा अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास लिखते नहीं। कहा क्या वजह? कहा ये मुझे वसवसा डाल दिया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका और मेरा मनहज बयान किया और कहा वल्लज़ी नफ्सी बियदी, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, मा यखरुजु मिन्हु इल्ला हक, इस जुबान से हक के अलावा कुछ नहीं निकलता। आप बताइए, रसूलुल्लाह की बात को अगर दीन नहीं मानना तो मौलवी की, फकीह की, मुफ्ती की, पीर की, फहमे सलफ की बहसे, बात रसूलुल्लाह की दीन है। इस कुरान पाक को भी हमने माना है तो रसूलुल्लाह की हदीस की वजह से मानना है, वरना यह कुरान आपके और मेरे ऊपर नादिल नहीं हुआ। आगे बढ़ते, जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, इसको बहाल किए हुए अल्लाह के फजलो करम से 1.5 साल का अरसा हुआ। ये मेरे सारे के सारे रुफाका स्टेज के ऊपर बैठे, दिन भर रात हर कूचे में, हर गली में, हर करिए में इन्होंने मेरे साथ मिलकर आप लोगों को जगाने की, बेदार करने की, आपकी कानों में अजाने देने की कोशिश की, और अल्लाह के फजल से आप जाग उठे हैं। जाग उठे हैं कि नहीं? अल्लाह के फजल से अहले हदीस अब जाग उठे हैं। और बकौल अल्लामा शहीद के, मैं इन शेरों को अब उस वक्त तक अपनी किछार में वापस जाने नहीं दूंगा जब तक पाकिस्तान की फिजाओं में कुरान और सुन्नत के परचम को लहरा नहीं दिया जाता। आप कुरान और सुन्नत के परचम को
आप कुरान और सुन्नत के परचमों को लहराने के लिए वतन अजीज में तैयार हैं, दिफाए सहाबा की जंग लड़ने के लिए तैयार हैं, हुर्मत रसूल की जंग लड़ने के लिए तैयार हैं, फिर टूट गिरेंगी जंजीरें और जिंदानों की खैर नहीं। ये दरिया झूम के उठते हैं, तिनकों से न टाले जाएंगे। एक बात याद रखिए, लोग कहते हैं बड़ी तलख बातें लामा साहब कर देते हैं। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आप बताइए, तलख बात नहीं है, किसी को तान करना मकसूद नहीं है, किसी को तशनी करना मकसूद नहीं है। कहते हैं जी इन्होंने अहले हदीसों को जगाया, अपने पीछे अवाम का हजूम लगाया, तान करके तशनी करके अल्लाह के फजल से दिफाए सहाबा करके आपको उठाया है, खत्मे नबूवत का दिफा करके, अहले हदीस मसाजिद और मदारिस का दिफा करके आपको जगाया है। लेकिन अगर तुमने ये इतनी ना बढ़ा पाकी ये दामा की हकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे कुबा देख, अगर तुमने बात की है तो मैं आपसे मुहातब होकर पूछता हूं, ईमानदारी से बताइए, एक शख्स जिसका कोई कारोबार नहीं, जिसकी कोई दुकान नहीं, जिसका कोई इदारा नहीं, जिसकी कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं, जिसकी कोई तिजारत नहीं, और उसका काम है वो एक मदरसे का सफीर है, सुबह से लेकर रात तक चंदा इकट्ठा करता है, कुछ अरसा गुजरे उसकी अरबों और खरबों की प्रॉपर्टी बन जाए, उसकी अरबों और करोड़ों की जायदादें बन जाएं, फिर हम कहें ये चंदा चोर हैं, हराम हो रहे हैं, फिर भी हमारे ऊपर गिला, फिर भी हमें ताना है, फिर भी हमारे ऊपर शिकवा है। बताओ, एक बंदे का कारोबार ही कोई नहीं, वो सिर्फ चंदा इकट्ठा करता है, डेरा गाजी खान से लेकर मुल्तान तक, मुल्तान से लेकर कसूर तक, कसूर से मीर मोहम्मद तक, मीर मोहम्मद से सियालकोट तक, अरबों रुपए की जायदादें, अरबों रुपए की जायदादें जाती नाम के साथ बनी हुई हैं। फिर अगर हम कहते हैं कि ये चंदे का पैसा है, ये अहले हदीसों का माल है, इसको आपसे वापस लिया जाएगा, फिर तकलीफ होती है, हमारी जाती प्रॉपर्टियों पे नजर है। हरगिज़ नहीं, ये तुम्हारी जाती प्रॉपर्टियां नहीं है, ये अहले हदीसों का इकट्ठा किया हुआ चंदा है, जिससे तुमने अपनी जाती जायदादों को बनाया, और तुमसे इंशाअल्लाह तुम्हारे पेटों से ये निकलवा कर वापस लेंगे। लेने के लिए तैयार है? कदम बढ़ाओ, अभी एक साथी ने, ये अभी एक भाई ने नारा लगाया, लामा साहब कदम बढ़ाओ, कदम बढ़ा दे, पीछे देखिए हो ही कोई ना। अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर की जिंदगी में ये बुजुर्ग बैठे हुए हैं, इन्होंने अपने कानों से ये नारे सुने हैं, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ है। अल्लामा साहब ने तो कदम बढ़ा दिया बकी के रस्तों की तरफ, जन्नतुल बकी की तरफ। कहां गए तुम्हारे नारे, कहां गए तुम्हारे वादे? वो हजार दिमागों का एक इंसान जाने कहां खो गया है, कलम की अजमत उजड़ गई है, जुबान का जोरे बयां गया है, और एक शायर के अल्फाज में कलियों को वो सीने का लहू दे के चला है, सदियों उसे गुलशन की फिजा याद करेगी। हम कमजोर तो हैं, नातवा तो हैं, लेकिन अल्लाह की कसम ये मेरे रुफका, मेरे भाइयों से बढ़कर अल्लामा शहीद के ये रूहानी फर्जंद आपसे ये वादा करके जाएंगे और लेके भी जाएंगे, दारो रसन की गोद के पाले हुए हैं हम, सांचे में मुश्किलात की ढाले हुए हैं हम, वो दौलते जनू के जमाने से उठ गई, उस दौलते जनू को संभाले हुए हैं हम। किसने पाकिस्तान के अंदर, रिजवान साहब बैठ जाए, किसने पाकिस्तान के अंदर अहले हदीस मसाजिद की जंग लड़नी है? बताइए। अहले हदीस मस्जिदें, हैरान होता हूं कई मर्तबा जब ये मैं बातें सुनता हूं, जी फलां जगह जी जुम्मा ना पढ़ाया जाए, फलां जगह अहले हदीसों को जरा बाजमात नमाज ना पढ़ने दी जाए। अहले हदीस के वतन अजीज में अकलियतों से भी कम है कि अकलियतों को तो इबादत का हक हासिल है, लेकिन अहले हदीस मस्जिद बनेगी उसके ऊपर स्टे लिया जाएगा, उसके ऊपर बाजमात नमाज नहीं होगी, उसके अंदर जुम्मा नहीं होगा। और अगर कोई चला जाए कि जनाब सीट तो उधर है, उसके पास चला जाए कि सीट तो उधर है, इक्तदार तो उधर है, मैं गया सी मस्जिद बना, बंद कर दे, मैं गया सी। हर बात का ये जवाब क्या? ये जवाब है अल्लाह के फजलो करम से लाहौर के अंदर 14 से ज्यादा मसाजिद ऐसी खुलवाई हैं जो जमीयत अहले हदीस के नाम नहीं थी, वहां पे जुम्मे भी हो रहे हैं, बाजमात नमाजें भी हो रही हैं, और बाकी इस वक्त सिर्फ शहर लाहौर के अंदर तकरीबन 21-22 मसाजिद के केस अभी चल रहे हैं। बताइए क्या आप सारे मिलके उन मसाजिद को खुलवाने के लिए तैयार हैं? हाथ उठाकर वादा करें कि मसलक अहले हदीस, अगर लफ्ज़ अहले हदीस किसी पत्थर पे भी लिखा होगा हम उसका दिफा करेंगे।
हो, तुम्हारे साथ है। अल्लामा तेरे जानिसार, इन मसाजिद को जानिसार, हमारे अल्लाह के सूरज चांद रहेगा जब तक सूरज चांद रहेगा। अजीब बातें, दुख होता है, सूरज चांद रहेगा। दुख होता है, दुख होता है। अजीबोगरीब फलसफा। एक बंदे ने बात आई है तो कह देता हूं, एक बंदे ने अजीब कमेंट किया, कहता है जी अल्लामा साहब, नईम साहब, फयाज साहब, रफीक रब्बानी साहब, हकीम शफीक साहब, मौलाना अरशद बेगम कोटी साहब जमीयत के दफ्तर में बैठे होते हैं। ये मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूं। और काफिले आ रहे होते हैं जमीयत अहले हदीस में शमूलियत के लिए। हम 1.5 साल से देख रहे हैं, हर रोज इतने बंदे शामिल हो रहे हैं। वतन अजीज में चन्ना भाभी नहीं जितनी जमीयत ही शामिल हो गया। जिन बंदों की सोच ये हो कि वतन अजीज में इतना अहले हदीस ही नहीं है जितना जमीयत में शामिल हो। पाकिस्तान के अंदर अहले हदीस अकलियत नहीं है, और अल्लाह के फजलो करम से कोई अहले हदीस को अकलियत न कहे। हकूक कई मर्तबा मांगने से नहीं मिलते, छीनने पड़ते हैं। छीनने के लिए तैयार है? इंशाअल्लाह हम अपने हकूक को मनवाएंगे, छीनेंगे, खत्मे नबूवत की जंग लड़ेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह वो वक्त करीब आ चुका है जब तख्त उछाले जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे और तख्त गिराए जाएंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।